वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक और खैर खैरियत से हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपना व्लॉग जो है ना वो शुरू किया था सुबह बच्चों के स्कूल जाने के टाइम से ना। तो इनकी ना आजकल दोनों का ये मसला चल रहा है कि अहमद का ना बैग जो काफ़ी भारी हो गया माशाल्लाह से। अहमद हम दोनों माशाल्लाह से बेटे मेरे अगली क्लास में चले गए हैं, तो ज़ाहिर बात है बड़ा बेटा मेरा बस 7 में हो गया है। तो फिर उसकी बुक्स वगैरह उसी हिसाब से होंगी, तो दूसरा कहता है कि पीछे बैठ के ना मुझसे तुम्हारा बैग नहीं कवर होता। तो इंशाल्लाह अब नए घर में शिफ्ट होने के बाद वैसे भी साइकिल की इतनी कोई ज़रूरत रह नहीं जानी। मैंने फिर इसीलिए सोचा कि अब भाग दौड़ करके फटाफट से, एक तो ईद आई हुई है उसके इतने ज़्यादा माशाल्लाह से खर्चे हैं, तो दूसरा ये कि अब एकदम से कैसे एक और साइकिल जो है ना उसको ख़रीदना बड़ा मुश्किल है। तो फिर मैंने कहा चलो जी ये 2-4 दिन जो है ना ये ऐसे ही निकल जाएँ। तो यहाँ पे ईद के लिए मैंने अपना नया सूट लिया था, तो इसको काट के ना मैंने रख लिया था। मैंने कहा कि आज जो है ना टाइम निकाल के मैंने इसको सिलाई करना है। तो ये एक्स्ट्रा कपड़ा ऊपर साथ में बचा हुआ था वो निकल आया है, साथ में ये बाजू थे। मैंने कहा इसकी लेस वगैरह ला के ना फिर इसको कंप्लीट करूँगी इंशाल्लाह। और सिलाई करके ना तो आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी ना टोटली, जैसे मैंने ये खुद करना है इंशाल्लाह से सिलाई। क्योंकि दूसरा सूट जो ब्लैक वाला है ना वो मैंने सिलाई करने के लिए दे दिया था, तो मैंने सोचा अब दर्जन के पास भी ना काफ़ी रश है, वो पकड़ नहीं रही ना दोबारा जो है ना कपड़े। तो ज़रूरत भी है, ज़ाहिर बात है ईद है पहनना है, तो माशाल्लाह अल्लाह खैर करे। बच्चों के तो वैसे ही मैंने ना एक सूट सिलाया अपने छोटे बेटे का। तो बड़े ने तो इतना कहा ही नहीं ना कि मुझे सूट सिला के दो। उसको पैंट शर्ट वगैरह ज़्यादा पसंद है, तो उसकी हमने उनकी शॉपिंग जो है ना वो पैंट शर्ट वगैरह ही ले ली है। तो इंशाल्लाह वो भी नेक्स्ट व्लॉग में ना मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अच्छा, मेरे इस सूट के साथ ना ये वाला दुपट्टा है, तो मैं देख रही थी कि ये मुझसे लिया तो जाना नहीं है, लेकिन अब क्या किया जाए कि ज़ाहिर बात है अब ले लिया है तो ज़रूर इंशाल्लाह पहनूंगी भी इसे, अल्लाह पाक खैर करे। तो मैं दिखा रही थी ना पिछली जो सीन गुजरा है ना उसमें मैं ये दिखाना चाह रही थी आपको कि बच्चों के साइकिल के आगे ना हमने एंटीना लगा दिया वो ना, क्योंकि ये पिछला कुछ दिनों में जो मसला बना हुआ था यहाँ पे फैसलाबाद में। तो अगर बाहर से भी कुछ लोग मेरा व्लॉग देख रहे हैं ना, तो वो नेट पे तो सारा इसका पड़ा हुआ है। तो अल्लाह पाक अपना रहम करे, अल्लाह पाक उसको जो करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए। जो भाई हमारा डेथ हो गई उसकी ना, वो बड़ा मुझे उस चीज़ का दुख है। ज़ाहिर बात है मुसलमान सब आपस में बहन भाई हैं, तो अल्लाह पाक उसको ना जन्नत नसीब करे और उसके वालिदैन को सब्र जमील अता फरमाए, क्योंकि बहुत मुश्किल है अपनी इतनी जवान औलाद को जो है ना वो कब्रों में जाते देखना। तो बस आप लोग भी इस बात का ख्याल किया करेंगे, ये पतंगबाजी वाला जो सिस्टम है ना इतना अच्छा करे भी क्या, पुलिस भी क्या करे, हुकूमत भी क्या करे, जब आवाम ही नहीं मानती। तो इस चीज़ का ख्याल रखा करें, ये कोई खेल नहीं है, ये तो सीधा सीधा कत्ल है। तो वो कितना उसके घर वाले परेशान होंगे उस चीज़ से, अल्लाह पाक उनको भी सब्र अता फरमाए। तो यहाँ पे मैंने अपना खाना जो है ना वो बनाना शुरू कर दिया था, क्योंकि आज मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रही थी कि मैं आज क्या पकाऊं। मुश्किल हो जाती है रूटीन में खाना बनाना, हर चीज़ को मैनेज करना। अच्छा, सब्जियां अब पिछले मौसम की वैसे अच्छी नहीं लग रही, अगले मौसम की एक तो कि हर किसी के पास है कोई नहीं, अगर किसी के पास होती भी है ना तो वो इतनी महंगी होती है कि बंदा सोचता है कि रहने ही दो चलो। ये भिंडियाँ हो गई, करेले हो गए, ये आजकल कुछ थोड़ा बहुत ना इसको फ़र्क पड़ा है कि कुछ थोड़ी बहुत सस्ती हुई हैं, लेकिन भिंडियाँ ये है कि मेरे बच्चे नहीं खा रहे। इस साल नहीं खा रहे, नहीं तो ऐसा करते नहीं थे, लेकिन पता नहीं क्या है इस दफ़ा इनका कोई मूड ही नहीं बन रहा कि ये भिंडियाँ खाएं। यही दूसरे दिन कह देते हैं कि मम्मा आलू गोश्त बना लो। इनको ना मेरे बच्चों को, मेरे हस्बैंड को, इनको आलू गोश्त जो है ना शोरबे वाला सालन ये बहुत ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पे मैंने गोश्त को अच्छी तरह तरह से भून के ना तो मैंने इसमें आलू डाल के रख दिए। तो ये मेरे बड़े बेटे के लिए, मैं उसके लिए नूडल बना रही थी। अच्छा, ये इसने ना 2-3 दिन से काम ही पकड़ा हुआ है, इसको जितना भी खर्चा मिलता है ना ये उसमें से थोड़े बहुत पैसे बचा के अपने लिए रख लेता है और नूडल्स ला के खाता है। तो मैं बोल रही थी कि अब आप इसको ना खा, इतना ना खाया करो, ये वेस्टेज होते हैं। तो एवं ही कह देते हैं, ऊपर लिख देते हैं कि बस जी ये बड़े अच्छे हैं, बच्चे शौक से खा लेते हैं, लेकिन ये है कि बच्चों के लिए इस तरह की चीज़ें नहीं अच्छी, जो स्टमक में जाके उनके वो प्रॉब्लम करे वो चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए। लेकिन आजकल के बच्चे मानते बिल्कुल नहीं है इस तरह की बातें। वो कहते हैं कि नहीं हमें ये बड़े पसंद है, तो आप हमें ये ना थोड़े से बना दो, बस छोटा पैकेट बना दो मम्मा, बड़ा वाला ना बना के दो। तो अल्लाह पाक इनको ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे
اور یہ کھائیں، اور ماشاءاللہ سے رمضان جو ہے نا اتنا خوبصورتی سے گزر گیا ماشاءاللہ سے سارا۔ آج ماشاءاللہ ماشاءاللہ 27واں روزہ جو ہے نا وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ تو اللہ پاک سب کو روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہاں پہ میں بیٹھی ہوئی تھی تو میں نے دیکھا یہ پتہ نہیں کیا، یہ چیل ہے یہ کیا ہے، اتنا بڑا یہ پرندہ، میں تو ایک دفعہ نا اس سے خوف کھا گئی۔ مجھے یہ لگا کہ ہم نے نا چوزے لائے تھے نا، وہ بول ہی جا رہے تھے، ان کی آواز سن کے نا وہ اتنی زور زور سے بول رہے تھے نا کہ میں خود ان کی آواز سے نا تنگ آ گئی تھی۔ تو مجھے ایسا لگا کہ یہ ان کی طاق میں آ کے نا یہاں پہ بیٹھ گئی، اور کافی ٹائم نا یہ بیٹھی رہی۔ تو میں نے پھر اس کی نا ویڈیو شوٹ کی، میں نے کہا کہ میں آپ کو دکھاؤں۔ یہ دیکھیے کتنی بڑی ہے، جب اڑ کے گئی نا تو میں ایک دم سے گھبرا گئی۔ جب یہ آ کے بیٹھی تو اچھا خاصا سایہ مجھے فیل ہوا، تو میں نے فٹافٹ سے، موبائل میرے پاس تھا تو میں نے فٹافٹ سے کیمرہ کھول لیا۔ میں نے کہا چلو کوئی تھوڑا سا ان کا شاٹ لیتی ہوں۔ تو اس کے بعد میں نے پھر بیٹھ کے جو ہے نا وہ اپنے کپڑے سلائی کرنے شروع کر دی۔ یہاں پہ میں اپنے ٹراؤزر جو ہے نا اس کو سلائی کر رہی تھی۔ تو تھوڑے ٹائم بعد جو ہے نا وہ میں نے کمپلیٹ کر لیا، کیونکہ ٹراؤزر کا اتنا کام نہیں ہوتا۔ پہلے سوٹ سلائی ہوتے تھے تو ہر کسی کے ایک طرح کے ہوتے تھے کہ نا کہ پائچے بنتے تھے باریک سلائیوں والے، تو اس میں کافی ٹائم نکل جاتا تھا۔ اب یہ ٹراؤزر سلائی کرنا ہوتا ہے فٹافٹ سے وہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے، اتنا کوئی اس کا کام ہوتا نہیں ہے۔ تو بڑے آرام سے میں نے یہ 2 دن میں یہ اپنا سوٹ جو ہے نا اس کو سلائی کر لیا، اور اتنا کوئی نا اچھا سیا نا میں نے، دوسرا سوٹ سیا نا، تیسرا چوتھا سوٹ سیا میں نے یہ۔ تو اس وجہ سے نا اب دوبارہ سے نا ہاتھ میں کافی حد تک جو ہے نا وہ صفائی اور تیزی بھی آ گئی۔ اچھا کوئی بھی کام ہے انسان نے سیکھا ہو نا تو کبھی بھی وہ اٹھا کے کرنا شروع کر دینا تو وہ کر ضرور لیتا ہے۔ یہ جو ہے نا میرا ٹراؤزر، یہ اس کپڑے کا نا بھر بہت زیادہ تھا اور اس کی نا لینتھ جو ہے نا وہ کم تھی۔ تو پھر میں نے نا ایک سائڈ پہ نا اوپر تھوڑا سا کپڑا ڈال لیا، میں نے کہا کہ چلو اب آسانی سے نا اس کی لینتھ تو پوری کرنی ہے نا میں نے۔ تو یہاں پہ میں نے لاسٹک ڈالنے کے لیے اس کو اس سائز کا بنا رہی تھی، کیونکہ نا لاسٹک جو ہے نا وہ پھر اچھے سے چلا جاتا ہے۔ لاسٹک میں اس کے اندر ہی لگاتی ہوں، لیکن یہ ہے کہ پہلے میں اس کو سلائی کر کے اس میں لاسٹک دوبارہ سے جو ہے نا وہ ڈال کے پھر اوپر سے سلائی کرتی ہوں، اور یہ بڑا آسان طریقہ ہے۔ میں انشاءاللہ نیکسٹ جب بھی اپنا کوئی سوٹ سلائی کروں گی نا تو پھر میں وہ ٹوٹل جو ہے نا اس کا طریقہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تو یہاں پہ ہوا یہ کہ میری نا مشین کی سوئی ٹوٹ گئی، اور آج کل میری مشین جو ہے نا وہ پھر خراب ہو گئی۔ اچھا اس کو بار بار کوئی بھی چیز ہے نا اس طرح کی چلتی ہے، اس کو بڑا مسئلہ ہوتا ہے، اور یہ نا عید کے دنوں میں اس طرح کی چیزیں خراب بہت جلدی ہوتی ہیں۔ لاسٹ تھوڑی سی سلائیاں رہ گئی تھی اور نا اتنا مجھے مشین نے تنگ کیا کہ میرا سوٹ کمپلیٹ نہیں ہو پایا۔ پھر میں نے نا درزن کے پاس جا کے تو اس سے وہ سلائی جو ہے نا وہ کمپلیٹ کروائی۔ بڑی مشکل سے میں نے اس کو نا کمپلیٹ کیا۔ یہاں پہ میں نے شلوار جو ہے نا وہ مکمل سلائی کر لی تھی۔ اچھا آپ لوگ نا، میں اتنی کوئی نہ ڈسہارٹ ہوئی پڑی ہوں نا، آپ لوگ نہ تو کوئی کمنٹ کر رہے ہو نہ کوئی رسپانس دے رہے ہو، تو بس آپ لوگوں کی مرضی ہے۔ شاید آپ لوگوں کے پیسے بہت زیادہ خرچ ہو جاتے ہیں مجھے کمنٹ کرنے میں یا میرا بلاگ جو ہے نا اس کو دیکھنے میں۔ تو اللہ پاک پھر بھی آپ کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے، میرے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔